बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे, आमीन। प्यारे दोस्तों, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो बेशुमार सिफ़ात का मालिक है। अल्लाह ज़ात भी हकीकी ज़ात है और अल्लाह की सिफ़ात भी हकीकी सिफ़ात हैं। बाकी सब कुछ मखलूक़ात है और फ़ानी है, और मखलूक़ात की जितनी भी सिफ़ात हैं वो भी फ़ानी हैं, क्योंकि मखलूक़ात की जो भी सिफ़ात हैं वो अल्लाह ही की अता करता है। अल्लाह की ज़ात हमेशा से है और हमेशा रहेगी। अल्लाह की सिफ़ात भी कामिल हैं और हमेशा रहेंगी। हमें चाहिए कि अल्लाह की सिफ़ात में गौर करें और अल्लाह को उसकी सिफ़ात के हवाले से पुकारें। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सिफ़ाती नाम हमें सिखलाए हैं और उनकी बरक़ात भी बयान फरमाई हैं। आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसा वजीफ़ा बताने जा रहे हैं जो कि अल्लाह के बहुत ही प्यारे सिफ़ाती नामों का वजीफ़ा है, और ये ऐसा वजीफ़ा है कि जिसकी बरकत से आपकी हर हाजत इंशाअल्लाह ज़रूर पूरी होगी। ये वजीफ़ा बहुत ही मुजरब और आज़मूदा है। अल्लाह के सिफ़ाती नाम कौन से हैं और उनका वजीफ़ा आपने कैसे करना है, इस बारे में तफसील से जानने के लिए आपसे इल्तिमास है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, तो हमारी आपसे ये गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों, वज़ाइफ दरअसल अल्लाह के प्यारे नामों का विर्द होते हैं, या फिर कुरान पाक की आयात या सूरतों का विर्द होते हैं, या फिर उन दुआओं का खास तादाद में विर्द होता है जो कि हमें हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखलाई है या फिर अकाबरीन ने आजमाई हैं। इसलिए हमें चाहिए कि जब भी वजीफा किया जाए तो दुआ और जिक्र की नीयत से अल्लाह की रजा हासिल करने के लिए किया जाए। महज दुनियावी मकासद हासिल करने की नीयत से वजीफा ना किया जाए, क्योंकि ऐसा करने से आपको दुनियावी मकसद तो हासिल हो जाते हैं, लेकिन आपको उस जिक्र या दुआ से जो रूहानी फायदा होना है वो आपको नसीब नहीं होगा। दोस्तों, हमें चाहिए कि जो भी अमल या वजीफा करें खालिस अल्लाह की रजामंदी के लिए करें। याद रहे कि जब आपको अल्लाह की रजामंदी नसीब हो जाएगी तो फिर आप अल्लाह से जो भी मांगें वो आपको मिल जाता है। असल मसला रसाई का होता है। मसलन दुनियाही के लिहाज से देख लें कि किसी MNA या MPA या मिनिस्टर तक रसाई मुश्किल होती है। जब आपको रसाई हासिल हो जाए और आप उस तक पहुंच जाएं और वो आपकी बात सुन ले तो आपका काम हो जाता है। इसी तरह से अल्लाह तक वज़ाइफ के रास्ते रसाई हासिल की जा सकती है। वैसे तो इधर आप हाथ उठाते हैं और उधर अल्लाह आपकी सुनता है, लेकिन शायर ने वैसे तो नहीं कहा कि दिल से जो बात निकली है असर रखती है। इसलिए वज़ाइफ में सिर्फ अल्फाज अदा नहीं होने चाहिए, बल्कि दिल की कैफियत हासिल करना जरूरी है। हमें अक्सर लोगों की ये शिकायत मिलती हैं कि वजीफा करते हैं लेकिन उसका नतीजा नहीं मिलता। दोस्तों, हम अक्सर ये बताते हैं कि जो दुआ गाफिल दिल के साथ की जाए या जो वजीफा गफलत के साथ किया जाएगा उसका असर जल्दी नहीं हो सकता। ये हमारा अलमिया है कि हम नमाज में भी होते हैं लेकिन हमारा दिलो दिमाग कहीं और होता है। हम अल्लाह की तरफ तवज्जो ही नहीं करते और फिर अल्लाह से उम्मीद करते हैं कि हमारी दुआएं कबूल की जाएं। इसलिए ज़रूरी है कि हर अमल में मुकम्मल यकसुई के साथ अल्लाह की तरफ मुतवज्जा होकर अमल किया जाए, ताकि अल्लाह हमारे उस अमल को कबूल कर ले। दोस्तों, अगर दुनिया ही की मिसाल ली जाए कि आप 1000 कोशिशें करके किसी बादशाह या वजीर के दफ्तर रसाई हासिल करें कि आप उसको अपने मसले के बारे में उस अंदाज से बताएंगे कि वो आपका मसला हल करने पर मजबूर हो जाएगा, लेकिन जब आपको उसके दफ्तर में उससे मुलाकात का मौका मिल जाए तो आप वहां जाकर इधर उधर देखना शुरू कर दें, बादशाह की तरफ देखें ही नहीं, तो क्या वो आपका मसला हल करेगा? हरगिज नहीं, बल्कि आपको अपने दफ्तर से बाहर निकाल देगा। आज हमारा भी यही कुछ हाल है कि अल्लाह के सामने नमाज में खड़े तो होते हैं, अल्लाह के सामने दुआ के लिए हाथ तो उठाते हैं, लेकिन दिल हमारा गाफिल होता है। और यही हाल हमारे वज़ाइफ का भी होता है कि वजीफा तो कर रहे होते हैं लेकिन तवज्जो कहीं और होती है। दोस्तों,
ہماری آپ سے گزارش ہے کہ جب وظیفہ کریں تو پوری توجہ اور یکسوئی کے ساتھ کریں، اللہ پر مکمل بھروسہ اور کامل یقین کے ساتھ کریں، پھر دیکھیں کہ اللہ پاک آپ کی حاجات کو کیسے پورا فرماتا ہے۔ آئیے اب آپ کو بتاتے ہیں کہ ہمارا آج کا وظیفہ کن صفاتی ناموں کا وظیفہ ہے اور اس وظیفے کو آپ نے کیسے کرنا ہے۔ یاد رہے کہ ہمارا آج کا وظیفہ اللہ کے 3 پیارے پیارے صفاتی ناموں کا وظیفہ ہے، اور وہ نام یہ ہیں: یا باسط، یا فتاح، یا کریم۔ یاد رہے کہ آپ کو جب بھی کوئی حاجت پیش آئے، چاہے آپ کی حاجت کسی بھی قسم کی ہو، چاہے آپ کو رزق کی تنگی ہو، روزگار کا مسئلہ ہو یا کاروبار کا، قرض سے پریشان ہو یا پیسوں کی ضرورت ہو یا کوئی اور پریشانی ہو، بیماری ہو یا کسی بھی قسم کی حاجت ہو، تو آپ نے اللہ کے ان ناموں کا ورد کثرت کے ساتھ شروع کر دینا ہے اور اللہ سے اس کے ان صفات کے وسیلے سے اپنی حاجت کے لیے مانگنا ہے۔ آپ خود دیکھیں گے کہ ان ناموں کی کثرت سے اللہ آپ کی ہر مشکل دور فرمائے گا اور اللہ اپنے خزانوں سے آپ کو جو بھی حاجت ہوگی اس کو پورا فرمائے گا۔ دوستو، یاد رہے کہ وظیفہ بہت ہی مجرب ہے اور کئی لوگوں کا آزمودہ بھی ہے۔ اس وظیفے کو خود بھی اپنے معمولات کا حصہ بنائیں اور اس سے استفادہ کریں، اور اس وظیفے کو اپنے پیاروں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کر دیں تاکہ وہ بھی اس وظیفے سے مستفید ہو سکیں۔ یاد رہے کہ اللہ کے خزانے لامحدود ہیں اور اللہ ایسے کریم ہیں کہ اس کے کرم کے دروازے اپنے بندے کے لیے ہر دم کھلے ہیں، لیکن افسوس تو یہ ہے کہ بندے کے پاس اپنے مولا سے مانگنے کا وقت ہی نہیں ہے۔ آج بندے کے پاس موقع ہے کہ وہ اللہ سے اپنی دنیا اور اپنی آخرت دونوں کے لیے مانگ سکتا ہے، اور اللہ سے جو مانگے گا اللہ عطا فرمائے گا، لیکن افسوس کہ بندہ غفلت میں ڈوبا ہوا ہے، اس کو فرصت ہی نہیں ہے۔ لیکن یاد رہے کہ موت کے ساتھ ہی مانگنے کی مہلت ختم ہو جائے گی، پھر بندہ افسوس کرے گا کہ اس کو کچھ وقت مل جائے، لیکن وہ افسوس کسی کام کا نہیں ہوگا۔ اس کی مثال اس طرح سے ہے کہ ایک بادشاہ اعلان کرتا ہے کہ اس کے محل کے دروازے کھلے ہیں اور میں ہر کسی کو 1 گھنٹے کا وقت دیتا ہوں، جو کوئی میرے خزانے سے جو کچھ لینا چاہے لے لے۔ تو لوگ خزانوں کی تلاش میں لگ جاتے ہیں۔ ایک شخص شاہی کمرے میں جاتا ہے، شاہی بستر کو دیکھتا ہے، اس پر ہاتھ پھیرتا ہے، اس سے محظوظ ہونے لگتا ہے اور پھر سوچتا ہے کہ ابھی تو بہت وقت پڑا ہے، کیوں نہ تھوڑا سا شاہی بستر کا مزہ لے لوں۔ جب اس پر لیٹتا ہے تو آنکھ لگ جاتی ہے اور اتنے میں وقت پورا ہو جاتا ہے۔ دربان آتے ہیں اور اس کو جگاتے ہیں، چل بھائی وقت ختم ہو گیا۔ اس وقت وہ شخص بہت گڑ گڑاتا ہے، التجا کرتا ہے کہ تھوڑا وقت دے دو، میں کچھ لے لوں، لیکن دربان اس کو کھینچ کر باہر نکالتے ہیں اور وہ افسوس کرتا ہے کہ شاہی بستر کے مزے نہ لیتا تو اچھا ہوتا، لیکن وقت نکل جاتا ہے۔ دوستو، یہی مثال ہماری ہے۔ ہم سب اس وقت دنیا میں اس قدر مست ہیں کہ اللہ سے غافل ہو چکے ہیں۔ اللہ سے تعلق بنائیں، اللہ کو راضی کریں اور اللہ کے خزانوں سے اپنے مسائل حل کرانے کی بجائے دنیا کی چیزوں کے پیچھے بھاگتے ہیں، اور اصل جگہ جہاں تمام مسائل کا حل ہے ادھر ہماری توجہ ہی نہیں ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اللہ کو اس کے پیارے پیارے ناموں سے پکاریں اور اپنے مسائل اور اپنی حاجات اللہ سے حل کروائیں، جیسا کہ صحابہ نے کر کے دکھلایا کہ جب بھی کوئی مسئلہ ہوتا اللہ سے اپنے مسائل حل کرواتے تھے، حتیٰ کہ اپنے مردوں کو بھی زندہ کروا کے دکھایا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں بھی یقین کامل نصیب فرمائے، آمین۔ اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیو کو لائک بھی ضرور کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔